Welcome to my channel, Islamic Bytes Urdu. नाज़रीन किराम, रमज़ान अल मुबारक तेज़ी से गुज़र रहा है। पहला अशरा रहमत का था, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का था, और अब हम दाखिल हो चुके हैं रमज़ान के तीसरे और आखिरी अशरे में। ये वो अशरा है जिसे जहन्नम से निजात का अशरा कहा जाता है। ये रमज़ान के वो कीमती दिन हैं जिनमें अल्लाह ताला लाखों बंदों को जहन्नम की आग से आज़ाद कर देता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे रमज़ान के तीसरे अशरे की फजीलत, इस अशरे की अहम इबादत, शब कदर की तलाश। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, ए अल्लाह मुझे आग के अजाब से बचा ले। और वो अमाल जो हमें जहन्नम से निजात दिला सकते हैं। रमज़ान के तीन अशरे। रसूल अल्लाह ने रमज़ान को तीन हिस्सों में तकसीम फरमाया। एक पहला अशरा रहमत, दो दूसरा अशरा मग़फ़िरत, तीन तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी। तीसरा अशरा सबसे ज्यादा कीमती है क्योंकि इसी में शब कदर आती है। तीसरा अशरा क्यों अहम है? नाज़रीन, रमज़ान का आखिरी अशरा हमें याद दिलाता है कि रमज़ान ख़त्म होने वाला है। ये वो वक्त है जब हमें सोचना चाहिए, क्या हमारी मग़फ़िरत हो गई? क्या हमने अपने गुनाहों की तौबा की? क्या हमने अल्लाह को राज़ी किया? अगर अभी तक हम गफलत में थे तो अभी भी वक्त है। रसूल अल्लाह का मामूल। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है, जब रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू होता तो रसूल अल्लाह रातों को जागते, अपने अहले खाना को भी जगाते और इबादत में ज्यादा मेहनत करते। ये हमें सिखाता है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में इबादत को बढ़ा देना चाहिए। शब कदर की तलाश। तीसरे अशरे की सबसे बड़ी फजीलत शब कदर है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है, यानी एक रात की इबादत 83 साल की इबादत से बेहतर है। इसीलिए रसूल अल्लाह ने फरमाया, शब कदर को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक़रातों में तलाश करो, यानी 21, 23, 25, 27, 29। आखिरी अशरे की बेहतरीन दुआ। शब कदर और आखिरी अशरे में ये दुआ बहुत ज्यादा पढ़े। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। तर्जमा, ए अल्लाह, तो मुआफ करने वाला है, मुआफी को पसंद करता है, बस मुझे मुआफ फरमा दे। ये दुआ गुनाहों की मुआफी का खजाना है। आखिरी अशरे के अहम अमाल। इतिकाफ। रसूल अल्लाह रमज़ान के आखिरी अशरे में इतिकाफ करते थे। इतिकाफ का मतलब है दुनिया से अलग होकर सिर्फ अल्लाह की इबादत में वक्त गुजारना। अगर मस्जिद में इतिकाफ मुमकिन ना हो तो घर में इबादत के लिए वक्त निकालें। क़याम अल-लैल। आखिरी अशरे में रातों को जाग कर नमाज पढ़े, तहज्जुद की नमाज पढ़े, सिर्फ 2 रकअत ही सही, लेकिन इखलास के साथ। कुरान पाक की तिलावत। रमज़ान कुरान का महीना है। कोशिश करें आखिरी अशरे में ज्यादा से ज्यादा कुरान पढ़ें। इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार गुनाहों को मिटा देता है। रोजाना सैकड़ों मर्तबा इस्तिग़फ़ार पढ़ें।
استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ صدقہ و خیرات۔ رمضان کے آخری عشرے میں صدقہ دینے کا اجر بہت زیادہ ہے۔ ایک چھوٹا سا صدقہ بھی اللہ کے نزدیک بہت بڑا بن جاتا ہے۔ وہ لوگ جو محروم رہ جاتے ہیں، رسول اللہ نے فرمایا، ہلاک ہو گیا وہ شخص جس نے رمضان پایا اور اپنی مغفرت نہ کرا سکا۔ سوچیں، اگر ہم نے رمضان گزار دیا اور اللہ سے معافی نہ مانگی تو اس سے بڑی محرومی کیا ہو سکتی ہے؟ دل کو صاف کریں۔ آخری عشرے میں ہمیں چاہیے لوگوں کو معاف کریں، دل سے کینہ نکال دیں، رشتے درست کریں، والدین سے معافی مانگیں، کیونکہ دل صاف ہوگا تو دعا جلد قبول ہوگی۔ آخری عشرہ زندگی بدل سکتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کی زندگی ایک دعا سے بدل گئی؟ کتنے لوگ ہیں جن کی تقدیر ایک رات میں بدل گئی؟ شب قدر کی رات اللہ بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ یہ مانگنے کی رات ہے۔ رمضان المبارک کے تیسرے عشرے 21 سے 30 روزہ کو جہنم سے آزادی کا عشرہ کہا جاتا ہے۔ اس عشرے میں اعتکاف طاق راتوں میں لیلۃ القدر کی تلاش اور کثرت سے عبادت کی جاتی ہے۔ آخری 10 دن کا اعتکاف سنت مقدہ ہے۔ ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت، ذکر و اذکار، صدقہ و خیرات اور خصوصی طور پر جہنم سے آزادی کی دعا مانگنی چاہیے۔ اس کی خصوصی دعا، اللہم اجرنی من النار، او اللہ protect me from hellfire۔ اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا۔ یہ ایک انتہائی فضیلت والی مسنون دعا ہے جس کا مطلب ہے، اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے پناہ عطا فرما۔ حدیث کے مطابق فجر اور مغرب کی نماز کے بعد بغیر کسی سے بات کیے 7 مرتبہ یہ دعا پڑھنے سے اس دن رات میں موت آنے کی صورت میں جہنم سے آزادی نصیب ہوتی ہے۔ اسلامی بائٹس اردو چیلنج۔ اگر آپ واقعی آخری عشرے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آج یہ نیت کریں، ہر رات کم از کم 1 گھنٹہ عبادت، 1000 مرتبہ درود شریف، 1000 مرتبہ استغفار، قرآن کی تلاوت، سچی توبہ۔ کمنٹ میں لکھیں، یا اللہ مجھے جہنم سے نجات عطا فرما۔ ایک اہم حقیقت ناظرین، ہم نہیں جانتے کہ اگلا رمضان ہمیں ملے گا یا نہیں۔ شاید یہ ہمارا آخری رمضان ہو، اس لیے آخری عشرے کو ضائع نہ کریں۔ آخری پیغام، رمضان کا تیسرا عشرہ اللہ کی طرف لوٹ آنے کا آخری موقع ہے۔ اگر آج ہم سچے دل سے توبہ کر لیں تو اللہ ہمارے سارے گناہ معاف کر سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں رمضان کے آخری عشرے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جہنم کی آگ سے نجات عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ہمارے چینل پر تشریف لانے کا شکریہ۔ لائک، شیئر، فالو، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے۔